हाजिर के चैलेंजों को कबूल करने और जुर्रत और कामरानी के नए बाब रकम करने के लिए फौज की सफों में शामिल होते हैं। अस्करी नौयत के मुख्तलिफ पेशेवराना तरबियती इदारों के अलावा स्टाफ कॉलेज कोयटा और नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी वो आला तरबियत गाहें हैं जहां दुनिया भर से फौजी अफसरान कायदाना सलाहियतें और फन्ने सिपाहगरी के रुमूज से आगाही हासिल करते हैं। पाक फौज में खवातीन को भी मर्दों के शाना बशाना मुल्क के दिफा के मुकद्दस फरीजे में शिरकत का भरपूर मौका फराहम किया जाता है। उन्नीस सौ 60 से पाक फौज अक़वाम मुत्तहिदा के अमन मिशन में शिरकत करके दुनिया में मुख्तलिफ शोरिश ज़दा इलाकों में पाकिस्तान का परचम सर बुलंद रखती आई है। इनमें कॉन्गो, वेस्टेरियन, सोमालिया, न्यू गिनी, कंबोडिया, मशरकी तैमूर, स्लोवेनिया, हेटी, बोस्निया, सिरालियोन, लाइबेरिया, आइवरी कोस्ट, कुवैत और यमन नुमाया खित्ते हैं जहां पाक फौज ने दूसरी बैनुल-अक़वामी अफवाज के शाना बशाना दुश्वार तरीन और नामसाइद हालात में अमन कायम करने की जिम्मेदारियां अंजाम दी। सियाचिन दुनिया का बुलंद तरीन मैदान जंग है जो मसले कश्मीर के पेचीदा मसले से मुंसलिक है। 13 अप्रैल 1984 को भारतीय फौज ने इसकी गैर मुतय्यन सरहदों का एहतराम न करते हुए नाजायज कब्जा कर लिया। पाक फौज ने भारतीय पेशकदमी रोक दी और अब तक दोनों फौजें बेरहम मौसम और इंतहाई दुश्वार खित्ते में सफ आरा हैं। मार्का कारगिल सिर्फ ऑपरेशन नहीं था बल्कि शिमाली इलाकों की नाकाबिले रसाई बर्फपोश चोटियों के दरमियान पेचीदा लाइन ऑफ कंट्रोल के दोनों जानिब पाकिस्तान और भारत की तरफ से जंगी दावपेच पर मबनी मुख्तलिफ मार्का आराइयों का नतीजा था। भारत शिमला मुआहदे के बाद से लाइन ऑफ कंट्रोल की मुसलसल खिलाफ वर्जियों में मुलव्विस रहा है और इस कोशिश में रहा है कि लाइन ऑफ कंट्रोल उबूर करके पाकिस्तानी हिस्से में मुस्तकिल मोर्चा बंदियां करे। 1998-1999 के सर्दियों की तूफानी और तुंदखो मौसम में भारतीय फौज सर्दी की शिद्दत के बायस अपने ठिकानों से पीछे हटी तो कश्मीरी हुर्रियत पसंद मुजाहिदीन बर्फानी थपेड़ों की परवाह किए बगैर कारगिल की चोटियों पर काबिज हो गए। भारत ने जवाब में 4 डिवीजन फौज और भारी तोपखाने से हमला किया। मार्का कारगिल पाक फौज की तारीख में रोशन हुरूफ से रकम किया जाएगा क्योंकि हुर्रियत पसंद मुजाहिदीन सिर्फ 5 बटालियन फौज की मदद से भारतीय फौज की खासी बड़ी तादाद में फौज से नबूरदास्मा हुए। हमारी कौम अपने फौजी जवानों और क़यादत की जुर्रत, हिम्मत और इस्तक़लाल पर फख्र करती है। पाकिस्तान का मिसाइल प्रोग्राम खुद साख्ता है और उसके असलहे खाने में मुख्तलिफ फासले पर मार करने और तनव्वु के वॉर हेड से लैस अब्दाली, गजनवी, शाहीन, गौरी और शाहीन 2 मिसाइल शामिल हैं। पाकिस्तान बाबर नामी क्रूज मिसाइल के भी कामयाब तजुर्बे कर चुका है जो जमीन, फजा, सतह समंदर और जेरे आब मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म से लॉन्च किए जा सकते हैं। मई 1998 में भारत ने दूसरा एटमी धमाका किया। इससे कबल 1974 में वो पहला एटमी तजर्बा कर चुका है। एटमी धमाकों के बाद भारत ने इंतहाई जारहाना अंदाज अपनाया और पाकिस्तान को उसके जवाब में एटमी तजर्बाती धमाका करना पड़ा
تاکہ دنیا کو معلوم ہو جائے کہ پاکستان بھی ایٹمی ہتھیاروں سے لیس ہے۔ پاکستان کا جوہری ہتھیاروں کا پروگرام دفاعی نوعیت کا ہے، کیونکہ پاکستان کسی کے خلاف جارحانہ عزائم نہیں رکھتا، لیکن کسی بھی جارحیت کا بھرپور قوت سے جواب دینے اور اسے حملے کے نیت سے باز رکھنے کی صلاحیت سے لیس ہے۔ دسمبر 2001 میں بین الاقوامی صورتحال کا فائدہ اٹھاتے ہوئے پاکستان پر دباؤ کی خاطر تاکہ وہ کشمیر پر اپنے حق سے دستبردار ہو جائے اور بھارتی برتری قبول کر لے، بھارت نے اپنی بھرپور عسکری قوت پاکستان کی سرحدوں پر لگا دی۔ پاکستان کی بروقت اور بہتر حکمت عملی اور فوجی عزم اور ثابت قدمی کے پیش نظر بھارت کو پسپائی اختیار کرتے ہوئے اپنی فوجیں غیر مشروط طور پر ہٹانا پڑیں۔ پاک فوج اور ہماری قوم نے دہشت گردی کے خلاف عالمی جنگ میں صف اول کا حلیف ہونے کے ناطے بھاری قیمت ادا کی ہے، لیکن ہمارے ہم وطنوں، پاک فوج کے افسروں اور جوانوں کی جان کی قربانی رائیگاں نہیں جائے گی۔ اگر اس کے عوض دنیا میں امن قائم ہو جاتا ہے اور دہشت گردی کا خاتمہ ممکن ہو جائے تو یہ باعث تقویت ہوگا۔ پاک فوج نے شمالی جنوبی وزیرستان، بلوچستان اور افغان سرحد کے ملحقہ قبائلی علاقوں کے معاشی حالات کی افزائش کی غرض سے بے شمار ترقیاتی منصوبوں کو عملی جامہ پہنایا، جن میں تعلیم، صحت، مواصلاتی انفراسٹرکچر اور غربت کے خاتمے کی مہمات نمایاں ہیں۔ پاکستان کو جب بھی قدرتی آفات نے گھیرا، پاک فوج کے افسروں اور جوانوں نے اپنے ہم وطنوں کی آزمائش کی گھڑی میں اپنی جان پر کھیل کر امداد بہم پہنچائی اور اپنی بساط سے بڑھ کر مدد کی۔ خواہ وہ 2005 کے شدید زلزلے سے تباہی ہو یا بین الاقوامی آفات جیسے سونامی، ترکی میں زلزلہ، بنگلہ دیش میں طوفانی تھپیڑے یا سندھ اور بلوچستان میں سیلاب اور طوفان سے تباہ کاریاں، پاک فوج نے انسانی ہمدردی کی خاطر وہ خدمات انجام دی جن پر پوری قوم فخر کر سکتی ہے۔ پاک فوج دشوار علاقوں میں سڑکوں اور پلوں کی تعمیر، اسکول، اسپتال اور دوسری ضروریات زندگی کی سہولیات مہیا کرنے میں پیش رہتی ہے۔ شاہراہ قراقرم کی تعمیر دنیا کے پرخطر اور دشوار ترین علاقوں میں انجینئرنگ کا جرأت مندانہ شاہکار ہے۔